बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पार्ट 18 में खुश आमदीद। आज के पार्ट में आपको बताया जाएगा कि जब पहली बार नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही उतरी तो उनकी क्या कैफियत थी। वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा और अपनी कीमती राय कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। लास्ट पार्ट में आपको बताया था कि जब पहली बार हजरत जिब्राहील अलैहिस्सलाम वही लेकर आए तो उन्होंने आते ही कहा, यानी पढ़िए, इकरा। आपने फरमाया, मैं नहीं पढ़ सकता, यानी मैं पढ़ा लिखा नहीं। इस पर जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने आपको सीने से लगाकर भेजा। आप फरमाते हैं, उन्होंने मुझे इस जोर से भेजा कि मुझे मौत का गुमान हुआ। इसके बाद उन्होंने मुझे छोड़ दिया, फिर कहा, पढ़िए, यानी जो मैं कहूं वो पढ़िए। इस पर आपने फरमाया, मैं क्या पढ़ूं? तब जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने सूरह अलग की ये आयत पढ़ी। तर्जुमा उसका ये है, ए पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप पर जो कुरान नाजिल हुआ करेगा अपने रब का नाम लेकर पढ़ा कीजिए, यानी जब पढ़ें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कहकर पढ़ा कीजिए। जिसने मखलूकात को पैदा किया, जिसने इंसान को खून के लोथड़े से पैदा किया, आप कुरान पढ़ा कीजिए। और आपका रब बड़ा करीम है, जो चाहता है अता करता है। और ऐसा है जिसने लिखे पढ़ों को कलम से तालीम दी और आम तौर पर इंसानों को दूसरों के जरिए इन चीजों की तालीम दी जिनको वो नहीं जानता था। आप फरमाते हैं, मैंने इन आयतों को इसी तरह पढ़ दिया, जिसके बाद वो फरिश्ता मेरे पास से चला गया। ऐसा लगता था गोया मेरे दिल में एक तहरीर लिख दी गई, यानी ये कलमात मुझे जुबानी याद हो गए। इसके बाद आप घर तशरीफ लाए। बाज रवायात में आता है कि जिब्राइल जब गार में आए तो पहले उन्होंने ये अल्फाज कहे थे, ए मोहम्मद, आप अल्लाह के रसूल हैं और मैं जिब्राइल हूं। आपके घर तशरीफ आवरी से पहले सईदा खतीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने हस्बे मामूल आपके लिए खाना तैयार करके एक शख्स के हाथ आपके पास भिजवा दिया था, मगर इस शख्स को आप गार में नजर ना आए। इस शख्स ने वापस आकर यह बात सईदा खतीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा को बताई। उन्होंने आपकी तलाश में आपके अजीजो अकारिब के घर आदमी भेजे, मगर आप वहां भी ना मिले। इसलिए सईदा खतीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा परेशान हो गई। वो अभी इसी परेशानी में थी कि आप तशरीफ ले आए। आपने जो कुछ देखा और सुना था, इसकी तफसील सईदा खतीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा से बयान फरमाई। हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम का ये जुमला भी बताया कि ए मोहम्मद, आप अल्लाह के रसूल हैं। यह सुनकर सईदा खतीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने कहा, आपको खुशखबरी हो, आप यकीन कीजिए, कसम है इस जात की जिसके कब्जे में मेरी जान है, आप इस उम्मत के नबी होंगे। फिर सईदा खतीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा आपको अपने चचाजाद भाई वर्का बिन नौफल के पास ले गईं। गार वाला सारा वाकया इन्हें सुनाया। वर्का बिन नौफल पुरानी किताबों के आलिम थे। सारी बात सुनकर वो पुकार उठे, कुद्दूस कुद्दूस, कसम है इस जात की जिसके कब्जे में मेरी जान है। खतीजा, अगर तुम सच कह रही हो तो इसमें शक नहीं, इनके पास वही नामूसे अकबर यानी जिब्राइल आए थे जो मूसा के पास आया करते थे। मोहम्मद इस उम्मत के नबी हैं, ये इस बात पर यकीन कर लें। कुद्दूस का मतलब है वो जात जो हर ऐप से पाक हो। ये लफ्ज ताज्जुब के वक्त बोला जाता है, जैसे हम कह देते हैं अल्लाह अल्लाह। वर्का बिन नौफल को जिब्राइल का नाम सुनकर हैरत इसलिए होती थी कि अरब के दूसरे शहरों में लोगों ने ये नाम सुना भी नहीं था। ये भी कहा जाता है कि वर्का बिन नौफल ने आपके सर को बोसा दिया था और फिर कहा था, काश मैं इस वक्त तक जिंदा रहता जब आप लोगों को अल्लाह ताला की तरफ दावत देंगे। मैं आपकी मदद करता, इस अजीम काम में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेता। काश मैं इस वक्त तक जिंदा रहूं जब आपकी कौम आपको जुटलाएगी, आपको तकलीफ पहुंचाएगी, आपके साथ जंगें लड़ी जाएंगी और आपको यहां से निकाल दिया जाएगा। अगर मैं इस वक्त तक जिंदा रहा तो आपका साथ दूंगा, अल्लाह के दीन की हमायत करूंगा। आप ये सुनकर हैरान हुए और फरमाया, मेरी कौम मुझे वतन से निकाल देगी? जवाब में वर्का ने कहा, हाँ, इसलिए कि जो चीज आप लेकर आए हैं, इसे लेकर जो भी आया इस पर जुल्म ढाए गए। अगर मैंने वो जमाना पाया तो मैं जरूर आपकी पूरी मदद करूंगा। वर्का ने हजरत खतीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा से यह भी कहा, तुम्हारे खावंद बेशक सच्चे हैं,
در حقیقت یہ باتیں نبوت کی ابتدا ہیں، یہ اس امت کے نبی ہیں، لیکن اس کے کچھ ہی مدت بعد ورقہ بن نوفل کا انتقال ہو گیا، انہیں حجون کے مقام پر دفن کیا گیا۔ چونکہ انہوں نے آپ کی تصدیق کی تھی، اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے بارے میں فرمایا ہے، میں نے ورقہ کو جنت میں دیکھا ہے، ان کے جسم پر سرخ لباس تھا۔ ورقہ سے ملاقات کے بعد آپ گھر تشریف لے آئے، اس کے بعد ایک مدت تک جبرائیل علیہ السلام آپ کے سامنے نہیں آئے۔ درمیان میں جو وقفہ ڈالا گیا، اس میں اللہ تعالیٰ کی یہ حکمت تھی کہ آپ کے مبارک دل پر جبرائیل علیہ السلام کو دیکھ کر جو خوف پیدا ہو گیا تھا، اس کا اثر زائل ہو جائے اور ان کے نہ آنے کی وجہ سے آپ کے دل میں وحی کا شوق پیدا ہو جائے۔ چنانچہ ایسا ہی ہوا۔ جبرائیل علیہ السلام کی آمد کے بعد سلسلہ رک جانے کے بعد آپ کو صدمہ ہوا۔ کئی بار آپ پہاڑوں کی چوٹیوں پر چڑھ گئے تاکہ خود کو وہاں سے گرا کر ختم کر دیں، لیکن جب بھی آپ ایسا کرنے کی کوشش کرتے، جبرائیل علیہ السلام آپ کو پکارتے، اے محمد، آپ حقیقت میں اللہ تعالیٰ کے رسول ہیں۔ یہ کلمات سن کر آپ سکون محسوس کرتے، لیکن جب پھر وحی کا وقفہ کچھ اور گزر جاتا تو آپ بے قرار ہو جاتے، رنج محسوس کرتے اور اسی طرح پہاڑ کی چوٹی پر چڑھ جاتے۔ چنانچہ پھر جبرائیل علیہ السلام آ جاتے اور آپ کو تسلی دیتے۔ آخر دوبارہ وحی ہوئی، سورہ مدثر کی پہلی 3 آیات اتری۔ ترجمہ یہ ہے، اے کپڑے میں لپٹنے والے اٹھو، یعنی اپنی جگہ سے اٹھو اور تیار ہو جاؤ، پھر کافروں کو ڈراؤ اور پھر اپنے رب کی بڑائیاں بیان کرو اور اپنے کپڑے پاک رکھو۔ اسی طرح آپ کو نبوت کے ساتھ تبلیغ کا حکم دیا گیا۔ ابن اسحاق لکھتے ہیں، سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا پہلی خاتون ہے جو اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لائیں اور اللہ کی طرف سے جو کچھ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے اس کی تصدیق کی۔ مشرکین کی طرف سے آپ کو جب بھی تکلیف پہنچی، صدمہ پہنچا، سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے آپ کو دلاسا دیا۔ سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کے بعد دوسرے آدمی حضرت ابو بکر ہیں جو آپ کے پرانے دوست تھے۔ انہوں نے آپ کی زبان سے نبوت ملنے کا ذکر سنتے ہی فوراً آپ کی تصدیق کی اور ایمان لے آئے۔ بچوں میں سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ ہیں جو آپ پر پہلے ایمان لائے، اور ان کے ایمان لانے کا واقعہ کچھ اس طرح ہے۔ ایک دن آپ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لائے۔ اس وقت سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا بھی آپ کے ساتھ تھیں اور آپ ان کے ساتھ چھپ کر نماز پڑھ رہے تھے۔ انہوں نے یہ نئی بات دیکھ کر پوچھا، یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یہ وہ دین ہے جس کو اللہ تعالیٰ اپنے لیے پسند فرمایا ہے، اور اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے اپنے اپنے پیغمبر بھیجے ہیں۔ میں تمہیں بھی اس اللہ کی طرف بلاتا ہوں، لات اور عزا کی عبادت سے روکتا ہوں۔ حضرت علی نے یہ سن کر عرض کیا، یہ ایک نئی بات ہے، اس کے بارے میں نے آج سے پہلے کبھی نہیں سنا، اس لیے میں اپنے بارے میں ابھی کچھ نہیں کہہ سکتا، میں اپنے والد سے مشورہ کر لوں۔ ان کا جواب سن کر آپ نے ارشاد فرمایا، علی، اگر تم مسلمان نہیں ہوتے تو بھی اس بات کو چھپائے رکھنا۔ انہوں نے وعدہ کیا اور اس کا ذکر کسی سے نہ کیا۔ رات بھر سوچتے رہے، آخر اللہ تعالیٰ نے انہیں ہدایت عطا فرمائی۔ سویرے آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے اور مسلمان ہو گئے۔ علماء نے لکھا ہے، اس وقت حضرت علی کی عمر 8 سال کے قریب تھی۔ اس سے پہلے بھی انہوں نے کبھی بتوں کی عبادت نہیں کی تھی۔ وہ بچپن ہی سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہتے تھے۔ اگلا پارٹ انشاءاللہ آپ کی خدمت میں کل پیش کریں گے۔ ویڈیو کو لائک ضرور کریے گا اور چینل کو سبسکرائب بھی، اور اپنی قیمتی رائے کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔